अस्सलाम वालेकुम तालिबात। गवर्नमेंट कॉलेज फॉर वुमेन एफ ब्लॉक सेटेलाइट टाउन से मैं हूं आपकी अप्लाइड साइकोलॉजी की टीचर समीना अशरफ। हम पढ़ रहे हैं हेल्थ साइकोलॉजी का चैप्टर और आज हम इसमें जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है सेहत की नफ्सियात में जायज़ा यानी असेसमेंट इन हेल्थ साइकोलॉजी। सेहत की नफ्सियात में जायज़ा या जांच या पैमाइश से मुराद है कि अपने क्लाइंट या मरीज़ के बारे में तमाम तर इंफॉर्मेशन हासिल करना। टू गेन कंप्लीट इंफॉर्मेशन अबाउट क्लाइंट और क्लाइंट्स प्रॉब्लम्स। ये भी याद रहे कि सेहत की नफ्सियात में क्लाइंट सिर्फ मरीज़ ही नहीं होता बल्कि उसका ख़ानदान और उसके लोग भी हो सकते हैं। दो तरह की जायज़ा हो सकता है इसमें। मरीज़ की जांच जिसमें कि मरीज़ के एहसासात, रवैये और किरदार को असेस किया जाता है, और उसकी फैमिली की असेसमेंट जिसमें से उसकी फैमिली की जो फीलिंग्स हैं, उसके एटीट्यूड्स और उसके बिहेवियर को असेस किया जाता है। असेसमेंट के मकासद क्या हैं? हेल्थ साइकोलॉजी में असेसमेंट या जांच या जायज़ा लेने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? हम ये जानना चाहते हैं कि व्हाट आर द फैक्टर्स दैट आर रिलेटेड टू पीपल्स हेल्थ, यानी इंसान की सेहत पर असरअंदाज होने वाले अवामिल कौन से हैं। मरीज़ के अंदर साइकोलॉजिकल सिम्टम्स भी हो सकती हैं। एक तो वो जिस्मानी तौर पर बीमार होगा ना, लेकिन क्या उसके साथ कोई नफ्सियाती इलामात भी हैं, और उनकी ट्रीटमेंट किस तरह की जा रही है और उसका क्या रिज़ल्ट निकल रहा है। इसके अलावा पेशेंट के अंदर स्ट्रेस कितनी है, उसकी वेल बीइंग यानी उसकी नफ्सियाती सेहत क्या है, डिप्रेशन या एंजाइटी वगैरह तो उसके अंदर मौजूद नहीं है। उसके बिलीव्स क्या हैं, वो कितना होपफुल है, वो स्ट्रगल करने के लिए कितना तैयार है, और उसकी फैमिली कोऑपरेट करने के लिए कितनी तैयार है, और कहीं वो स्ट्रेस की वजह से तो बीमार नहीं पड़ रहा, और दूसरे ये कि उसकी बीमारी की वजह से कितनी स्ट्रेस पैदा हो रही है। ये और इस किस्म की और बहुत सारी बातों को जानने के लिए एक मरीज़ की असेसमेंट करनी पड़ती है जो कि माहिर नफ्सियात करता है। सेहत की नफ्सियात के फील्ड में जब असेसमेंट की जाती है तो इसमें मल्टी कॉजैलिटी के असूल को मद्देनज़र रखा जाता है। मल्टी कॉजैलिटी का मतलब है एक से ज़्यादा वजूहात। इसमें यह बात जहन में रखनी चाहिए कि बीमारी की एक से ज़्यादा वजूहात होती हैं, जिस्मानी के अलावा नफ्सियाती और समाजी अवामिल भी हो सकते हैं। अब हम आ जाते हैं मेथड्स ऑफ असेसमेंट पर, यानी जांच, पैमाइश या जायज़े के तरीके कौन से हैं। सबसे पहले आता है ऑब्जर्वेशन यानी मुशाहिदे का तरीका, जो एक लाजमी तरीका है। किसी भी फील्ड में ऑब्जर्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो पेशेंट और उसकी फैमिली मेम्बर्स को हॉस्पिटल में इलाज के दौरान, मुख्तलिफ़ तरह के प्रोसीजर्स के दौरान, क्लिनिक में या घर पे अगर ज़रूरत मौका मिले तो माहिर नफ्सियात पेशेंट को भी और उसके फैमिली मेम्बर्स का भी बगौर मुशाहिदा करेगा। दूसरा तरीका जो इस्तेमाल किया जाएगा वो है इंटरव्यू, जो कि एक रूबरू मुलाकात होती है जिसमें कि सवाल जवाब के ज़रिए मालूमात ली जाती हैं। इसमें पेशेंट और उसके फैमिली मेम्बर्स का इंटरव्यू किया जाएगा और इसमें उनकी फीलिंग्स, उनके फियर्स यानी उनके खौफ, खदशात, उनके फोबियाज़, वो कितने होपफुल हैं यानी कितने पुरुमीद हैं, उनके एटीट्यूड या रवैये उस बीमारी के बारे में क्या हैं या उस ट्रीटमेंट के बारे में क्या हैं, वो कितना स्ट्रगल करने के लिए तैयार है मरीज़, और कितना वो उसके अंदर वो एडहेरेंस के लिए कितना तैयार है। इन सारी बातों के बारे में इंटरव्यू किया जाएगा। और जो भी सूरत हाल है और ख़ास तौर पे जो मसाइल हैं उनको जाना जाएगा। क्वेश्चनर्स और रेटिंग स्केल्स यानी सवालनामे और शरही पैमाने भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। सवालनामे और शरही पैमाने ये ऐसा तरीका होता है जायज़े का कि जिसमें मुख्तलिफ किसी एक मौजू से मुतल्लिका सवालात या बयानात एक फॉर्म के ऊपर एक तरतीब से लिखे हुए होते हैं, और जवाब देने वाले ने उसका जवाब जो दी गई कैटेगरीज होती हैं उनमें से किसी एक पर निशान लगाकर देना होता है। बाज़ औक़ात हाँ, नहीं या मालूम नहीं में जवाब देना होता है, या ये भी हो सकता है कि मैं इत्तफ़ाक़ करता हूँ, मैं इत्तफ़ाक़ नहीं करता, मालूम नहीं वगैरह। क्वेश्चनर्स और रेटिंग स्केल्स के ज़रिए ख़ास तौर पर एटीट्यूड्स यानी रवैये बहुत अच्छी तरह से मालूम किए जा सकते हैं। स्टैंडर्डाइज्ड टेस्टों का इस्तेमाल किया जा सकता है। टेस्टों के बारे में आप पहले भी पढ़ चुकी हैं कि ये टेस्ट एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें कि कम वक्त में मरीज़ के किसी ख़ास पहलू के बारे में मुकम्मल इंफॉर्मेशन हासिल की जा सकती है। सेहत की नफ्सियात में ज़्यादातर शख्सियत के टेस्ट इस्तेमाल होंगे, जिनमें के सेल्फ रिपोर्ट इन्वेंट्रीज़ यानी जो शख्सियत की मारूजी आजमाइशें होती हैं उनका इस्तेमाल ज़्यादा किया जाएगा।
مثال کے طور پر ایم ایم پی آئی کے بارے میں آپ جانتی ہیں کہ یہ ایک ٹیسٹ ہے جو کہ ڈائگنوسٹک ٹیسٹ ہے، اور یہ نفسیاتی طور پر نارمل اور ایب نارمل لوگوں میں تمیز کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ صحت کی نفسیات میں بھی اس کا بہت اہم رول ہو سکتا ہے، اور یہ کسی بھی مریض کو ٹیسٹ کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ 16PF یہ بھی ایک پرسنالٹی کا ٹیسٹ ہے۔ اس کے علاوہ ڈیلی سٹریس انوینٹری، یہ ایک ٹیسٹ ہے جو کہ سٹریس کو میئر کرتا ہے۔ بیک ڈپریشن انوینٹری جو کہ ڈپریشن کا جائزہ لینے کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ النس ایفیکٹ کویسچنیئر جو کہ بیماری کے اثرات کا جائزہ لینے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ چند ایک بہت اچھے ٹیسٹوں کے نام ہیں جن کو صحت کی نفسیات میں جائزے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ کچھ ٹیسٹوں کو ہم ذرا تفصیل سے دیکھ لیتے ہیں۔ مثلاً ایک ٹیسٹ ہے کوالٹی آف ویل بینگ۔ یہ 4 ایریاز میں انسان کی جو صحت ہے اس کو دیکھتا ہے۔ نمبر 1 فزیکل ایکٹیویٹی، نمبر 2 سوشل ایکٹیویٹی، نمبر 3 موبلٹی، اور نمبر 4 سمٹمز۔ فزیکل ایکٹیویٹی کا مطلب ہے کہ جسمانی کام کتنے زیادہ وہ مریض کرتا ہے۔ سوشل ایکٹیویٹی کا مطلب ہے کہ سماجی سرگرمیوں میں وہ کتنا حصہ لیتا ہے۔ موبلٹی کا مطلب ہے کہ وہ چلتا پھرتا کتنا زیادہ ہے، اور سمٹمز کا مطلب ہے کہ جسمانی علامات اس کی کون کون سی ہیں۔ اس کے بعد ایک اور بہت امپورٹنٹ ٹیسٹ ہے جو کہ صحت کے میدان میں ماہر نفسیات استعمال کر سکتا ہے۔ یہ ہے دا ملن بیہیویئرل میڈیسن ڈائگنوسٹک۔ یہ 18 سے 85 سال تک کی عمر کے لوگوں کے لیے یہ ٹیسٹ بنایا گیا ہے۔ اس میں 165 سوالات ہیں جن کا صحیح یا غلط میں جواب دینا ہوتا ہے، اور یہ کن کن میدانوں میں اسیسمنٹ کرتا ہے۔ نمبر 1 نیگیٹو ہیلتھ ہیبٹس، یعنی منفی جو صحت کی جو غلط عادتیں ہیں، مثلاً شراب نوشی، ڈرگ ایٹنگ، ضرورت سے زیادہ کھانا، کیفین یعنی چائے کافی وغیرہ زیادہ پینا، ان ایکٹیویٹی یعنی سستی، اور اسموکنگ۔ اس کے بعد انگزائٹی، ڈپریشن، ٹینشن وغیرہ کو بھی یہ میئر کرتا ہے۔ نمبر 3 اس ٹیسٹ میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ کوپنگ سٹائل پیشنٹ کا کیا ہے، یعنی اپنی مشکلات کے ساتھ نبرد آزما ہونے کا انداز کیا ہے۔ یہ مختلف طرح کا ہو سکتا ہے، جیسے انٹروورسو ہو سکتا ہے۔ انٹروورسو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اپنے آپ میں گم رہنا، خود بین ہونا۔ انہیبیٹڈ یعنی شرمیلے یا دبے ہوئے ہونا۔ کانفیڈنٹ، کوآپریٹو، نان کنفارمنگ بھی کچھ لوگ ہو سکتے ہیں، یعنی روایت اور رواج کے مطابق نہ چلنے والے۔ تو یہ تمام سٹائل جو ہیں پیشنٹ کے اندر، یہ بھی اس ٹیسٹ سے دیکھے جاتے ہیں۔ چوتھی چیز جو اس ٹیسٹ میں دیکھی جاتی ہے کہ مریض کی زندگی میں سٹریس ماڈریٹرز کون سے ہیں۔ سٹریس تو آپ کو پتہ ہے کیا ہوتی ہے۔ سٹریس ماڈریٹرز وہ ہوتے ہیں دباؤ کے اثرات کو کم کرنے والے جو فیکٹرز ہیں۔ مثلاً اسپریچول ایبسنس یعنی روحانیت کی کمی۔ اگر مریض کسی مذہب پہ یا کسی قسم کی روحانیت پر بلیو نہیں رکھتا تو اس کی زندگی میں سٹریس کا اثر زیادہ بڑھ جائے گا۔ اسی طرح سوشل آئسولیشن یعنی سماجی طور پر علیحدہ ہونا، تنہائی، اگر ایسا ہوگا تو سٹریس ماڈریشن کم ہو جائے گی، کیونکہ یہ 2 چیزیں ایسی ہیں جو سٹریس کے اثرات کو اور زیادہ بڑھا دیتی ہیں۔ اس کے بعد ایک اور ٹیسٹ ہے، اس کا نام ہے سائیکو سوشل ایڈجسٹمنٹ ٹو النس اسکیل، یعنی بیماری کے ساتھ نفسیاتی اور سماجی مطابقت۔ یہ اسکیل مریض کی اپنی اور اس کے خاندان کی جو مطابقت ہے، جو انہوں نے اپنے اندر تبدیلیاں پیدا کی اور اپنی زندگی کو کس طرح اس بیماری کے مطابق ڈھالا، یہ ان دونوں کا جائزہ لیتا ہے۔ اگلا ٹیسٹ ہے بیٹری فار ہیلتھ امپروومنٹ۔ اس ٹیسٹ کی خاص بات یہ ہے کہ یہ مریض کے کردار کا جائزہ لیتا ہے اور 2 طرح کے لوگوں کے ساتھ ان کا موازنہ کرتا ہے، ان کا کمپیریزن کرتا ہے۔ ایک تو جو ایوریج ریہیبلیٹیشن پیشنٹ ہوتا ہے، یعنی ایک اوسط درجے کا وہ مریض جو کہ ٹھیک ہو رہا ہے، جو بہتر ہو رہا ہے، اور دوسرا وہ ایک ایوریج شخص جو کہ ایک عام کمیونٹی میں، یعنی ایک بالکل نارمل انسان جو کہ بیمار نہیں ہے۔ تو مریض کا یہ 2 طرح کے گروپ کے ساتھ موازنہ کرتا ہے، بالکل صحت مند لوگ، اور نمبر 2 وہ لوگ جو پہلے اس بیماری کا شکار تھے لیکن اب ٹھیک ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد تو طالبات، یہ وہ چند طریقے تھے جن کے ذریعے
صحت کا ماہر نفسیات کسی مریض کی نفسیاتی اسیسمنٹ کر سکتا ہے.